नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन मैं अंसार अजीज़ नदवी। आज के मॉर्निंग प्राइम टाइम में मैं आपको बताऊंगा कि जर्मनी में मसाजिद पर हमले करने के जराइम बढ़ते ही जा रहे हैं। एक रिपोर्ट आई हुई है, मुसलमानों को अब संग समझाएगा कि सीएए की खूबियाँ क्या है। दिल्ली कॉन्फ्रेंस में 200 उलमा की शिरकत की बातें आ रही हैं। अजमेर शरीफ दरगाह के दीवान का पाकिस्तान के ज़ेर कब्ज़ा कश्मीर से मुतअल्लिक़ दिया गया बयान इस वक्त बहुत वायरल हो रहा है और जो तनाज़े का शिकार हो गया है उस पर भी तफसीली रोशनी मिलेगी आपको। इसके अलावा दिल्ली में सरकारी ज़मीन पर मौजूद सभी मसाजिद का टूटना तय है। इस तरह बीजेपी रुकने पार्लियामेंट ने बयान देकर के इस वक्त दिल्ली इंतखाबात को दो नज़रियों में बांटने की कोशिश की है। और फिर मैं आज आपको शहरियत तरमीमी कानून की बहस में अदलिया की गुमशुदा आवाज़ के नाम से अजित प्रकाश शाह की जानिब से लिखे गए एक मजमून का कुछ इक़्तिबास और उसका खुलासा पेश करने की कोशिश करूँगा जो बहुत ही अहमियत का हामिल है। तो नाज़रीन उससे पहले मैं आप लोगों से दरख्वास्त कर लूँ कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें और हमारे इन वीडियोज़ को दूसरों तक पहुँचाने में हमारी मदद करें। और सच और सच्चाई की जो इस वक्त हकीकत भरी हमारी ख़बरें हैं जो दीगर मीडिया बहुत कम दिखाता है उसको जो है बहुत ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने की ज़रूरत है। इसमें आप हमारे ताउन करें, भरपूर ताउन करें और लोगों को हमारे चैनल का सब्सक्राइबर बनाएं जितनी भी तादाद में हो सके। बहरगफ नाज़रीन आइए हम लोग इस वक्त सबसे पहले बात करते हैं जर्मन अखबार में छपे एक ऐसी खबर की जिसमें दावा किया जा रहा है कि जर्मनी में मसाजिद पर हमले बढ़ते ही जा रहे हैं। जी हाँ, जर्मन अखबार नॉइस की जानिब से एक खुसूसी रिपोर्ट शाये की गई है जिसके मुताबिक जर्मनी में मसाजिद पर होने वाले हमलों की तादाद बढ़ गई है। इस रिपोर्ट के मुताबिक अर्रहमान मस्जिद की तरह होने वाले हमले जर्मनी में इस वक्त मामूल बनते जा रहे हैं। मसाजिद पर होने वाले हमलों के आदाद-ओ-शुमार जमा करने वाली वेबसाइट ब्रांड आइलिश के मुताबिक सन 2019 में 110 मसाजिद को निशाना बनाया गया। मजमूई तौर पर एक हफ्ते के दौरान मुसलमानों को कम अज़ कम 2 इबादतगाहें निशाने पर रहीं। मसाजिद पर होने वाले हमलों के हवाले से आदाद-ओ-शुमार सन 2014 से जर्मनी में जमा किए जा रहे हैं और गुज़िश्ता बरस होने वाले हमले अब तक सबसे ज़्यादा हमले थे। जर्मनी में इंसदाद इम्तियाजी सुलूक का इदारा फेयर भी इस हवाले से आदाद-ओ-शुमार जमा करता है। इस इदारे का मकसद न सिर्फ जर्मन इदारों को मुआवनत फराहम करना बल्कि मीडिया को भी आगाही फराहम करना है। जर्मन अखबार नॉइस के मुताबिक ब्रांड आइलिश वेबसाइट के आदाद-ओ-शुमार देखकर अंदाज़ा होता है कि जर्मनी में आबाद मुस्लिम कम्युनिटी को किन खतरात का सामना है। सबसे ज़्यादा हमले गुज़िश्ता बरस जून में हुए। इस माह 24 मसाजिद को निशाना बनाया गया और ये तकरीबन हर रोज़ एक हमला बनता है। इसी महीने जर्मन शहरों में से कोलोन, एजरलोन, म्यूनिख, डोइसबर्ग, माइंस और मनहाइम की मसाजिद को बमों की धमकियां मौसूल हुई और इसी तरह बाडुमबर्ग, मेंडन और कोलून में वाक़ इस्लामी इदारों में घुसकर तोड़फोड़ की गई। इसी तरह मेविनिस्टर और शेल्सवेग में नामालूम अफराद ने मसाजिद में रखी हुई कुरान की कापियों को भी फाड़ दिया। ब्रांड आइलिश वेबसाइट के मुताबिक मसाजिद पर होने वाले हमलों की असल तादाद इससे भी कहीं ज़्यादा हो सकती है क्योंकि हर वाक़या रिपोर्ट नहीं होता और ना ही इसे रजिस्टर किया जाता है। सन 2018 में इस वेबसाइट ने 99 मसाजिद पर हमले रिकॉर्ड किए थे जबकि जर्मन वज़ारत दाखिला ने ऐसे हमलों की तादाद 48 बताई थी। इसकी एक वजह यह भी है कि मुतासरीन अमूमन पुलिस के पास ऐसी शिकायतें दर्ज करवाने से गुरेज करते हैं। तो नाज़रीन इस पूरी रिपोर्ट से ये बात सामने आ रही है कि किस तरह इस्लामोफोबिया का भूत इस वक्त जो है दीगर इलाकों में फैलता जा रहा है या फिर मुतासिब ज़हनियत के लोग बिलखुसूस मुसलमानों को उनकी इबादतगाहों को निशाना बनाने के लिए कोशा रहते हैं और इसी जो है जराइम में मुलव्वस होते हुए नज़र आते हैं। जर्मनी की ये ताज़ा रिपोर्ट है जो 2019 के आगाज़ में गुज़िश्ता साल जितने भी हमले हुए हैं उसकी रिपोर्ट पेश की गई है जो वाकई तशवीशनाक भी है और यहाँ की हुकूमत को ये बातें संजीदगी से लेनी होगी और इस्लामोफोबिया का जो भूत इस वक्त लोगों पर सवार है उनको जो है दूर करना हमारा भी काम है और हुकूमतों का भी फरीज़ा होना चाहिए। बहरकैफ नाज़रीन आइए आगे बढ़ते हैं और उस हुकूमत की बात करते हैं जो इस वक्त सीएए बिल और एनआरसी बिल के ख़िलाफ़ हो रहे एहतिजाजात
کو لے کر کے بڑی بھوکلا گئی ہے. ایک حکومت ہے, مرکزی حکومت ہے, بی جے پی حکومت ہے. اب وہ مسلمانوں کو منوانے کے لیے کہیں یا دیگر کچھ بھی وجوہات, علماء کو 200 علماء کو دہلی کانفرنس میں دعوت دی ہے, اس طرح کی خبریں آ رہی ہے. جی ہاں, ملک بھر میں CAA اور این آر سی کے خلاف چل رہے مظاہروں اور تنازعات کے درمیان اب راشٹریہ سویم سیوک سنگھ نے مسلمانوں کو سمجھانے کا بیڑا اٹھایا ہے. یعنی RSS مسلمانوں کو سمجھائے گی. RSS نے نہ صرف CAA کے حوالے سے حکومت کی حمایت کی ہے بلکہ اب وہ اس معاملے پر بری طرح سے گھر بھی چکی ہے اور گھر چکے حکومت کی مشکلات کو بھی کم کرنے کے لیے کمر بستہ ہوئی ہے. اس کے لیے سنگھ نے اپنی مسلم راشٹریہ منچ نامی ذیلی تنظیم کو خصوصی ذمہ داری سونپی ہے. اب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ مسلم راشٹریہ منچ نامی تنظیم سے کس طرح کے لوگ وابستہ ہیں. خبر رساں ایجنسی IANS نے ذرائع کے حوالے سے خبر دی ہے کہ مسلم راشٹریہ منچ ملک کے علماء دین کو سادھنے کی کوشش میں ہے. اس ضمن میں 16 جنوری کو دہلی کے کانسٹیٹیوشن کلب میں علماء کا ایک اجلاس طلب کیا گیا ہے. مسلم راشٹریہ منچ کا دعویٰ ہے کہ اجلاس کے لیے ملک بھر سے 200 سے زائد علماء اور مذہبی رہنماؤں کو مدعو کیا گیا ہے. مسلم راشٹریہ منچ کے ایک عہدیدار کے مطابق کانفرنس میں شہریت ترمیمی قانون اور اس سے پیدا ہونے والی پریشانیوں پر تبادلہ خیال کیا جائے گا. منچ کے عہدیدار نے یہ بھی کہا ہے کہ اس مسئلے پر مسلمانوں میں بڑھتی ہوئی ناراضگی اور غلط فہمی سے متعلق سوالات پر بھی تبادلہ خیال کیا جائے گا. بہرکیف ناظرین, مسلم راشٹریہ منچ کے ترجمان نفیس حسین کا کہنا ہے کہ کانفرنس جماعت علماء ہند کے صدر سہیب قاسمی کی قیادت میں ہونے جا رہی ہے اور اس میں بقول ان کے دیوبند, اہل حدیث, بریلی شریف اور نظام الدین درگاہ سے وابستہ علماء کو مدعو کیا گیا ہے. نیز اس کانفرنس میں جامعہ ملیہ اسلامیہ کے طلباء کو بھی مدعو کیا گیا ہے جہاں سے CAA کے خلاف تحریک شروع ہوئی تھی. نفیس حسین کے مطابق اس طرح کی تقاریب ملک کے دیگر شہروں میں بھی منعقد کی جائیں گی. یعنی RSS کی ایک ذیلی تنظیم جس کو مسلم راشٹریہ منچ کہا جاتا ہے وہ اب مسلمانوں کو لبھانے کی کوشش کرے گی. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس میں کون سے علماء اور کہاں سے شرکت کرتے ہیں. دیکھتے ہیں, انشاءاللہ انتظار کرتے ہیں, رپورٹ آتی ہے تو ضرور پہنچائیں گے. ناظرین, اب ہم بات کرتے ہیں ایک ایسے وائرل ہوئے بیان کی جس بیان کو لے کر کے پاکستان بھی ناراض ہے اور اس بیان بہت زیادہ وائرل بھی ہو رہا ہے. پہلے ہم یہ بیان سنتے ہیں اور جو بیان دے رہے ہیں ان کا نام ہے سید زین العابدین جو اجمیر شریف درگاہ کے دیوان ہیں. ان کا پورا نام ہے سید زین العابدین علی خان. انہوں نے پاکستان کے زیر قبضہ کشمیر کو لے کر کے ایک بڑا بیان دیا تھا جو بعد میں اس وقت جو سوشل میڈیا پر بھی وائرل ہو رہا ہے اور اس پر تبصرے بھی چل. پہلے تھوڑا سا سن لیتے ہیں کیا کہہ رہے ہیں, پھر اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں. کل سینا پرمکھ کا بیان جو سامنے آیا اس کو سننے کے بعد میں اس بیان کا سواگت کرتا ہوں اور اس کو سن کر کے میرے کو بہت خوشی ہوئی. اس کے اندر میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ جب سینا تیار ہے تو پھر کس کا انتظار. جو پرستاؤ 1994 کے اندر بھارتی سانسد نے پاس کیا اس کے آدھار کے اوپر یہ طے کیا گیا تھا کہ پاک آکوپائڈ کشمیر کو واپس بھارت کے اندر لایا جائے گا اور اس کا ولے کیا جائے گا اور کشمیر کو پورن کشمیر کا روپ دیا جا کر اکھنڈ کشمیر کو قرار دیا جائے گا. اور اس لیے میں بھارت سرکار سے یہ نویدن کرتا ہوں, یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ وہ سینا کو ایک آدیش جاری کریں کہ وہ پاک آکوپائڈ کشمیر کو بھارت کے اندر ولے کرانے کے لیے جو کارروائی اچھی سمجھے اس کو کریں اور اس کو واپس سے ہندوستان میں شامل کر کے کشمیر کو سمپور کشمیر, اکھنڈ کشمیر بنا کے اور بھارت واسیوں کو یہ سوغات دیں کہ ہم نے سنسد دوارا پارت 1994 کے پرستاؤ پر جو قدم اٹھایا ہے وہ سواگت یوگیہ ہے. بھارت کا ہر ناگرک, ہر آدمی, ہر کاسٹ اور کریڈ کا آدمی سینا کے ساتھ کندھا با کندھا کھڑا ہے. 1994 کی جو بھارت کی سنسد ہے اس میں بھی جو پرستاو ہے پارت ہے اس میں بھی مکہ جو ہے ابھی حصہ تھا, پہلے بھی تھا, 1948 سے تھا, آج بھی ہے. ناظرین, دراصل آپ لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہندوستانی فوجی سربراہ یم نروانی کے ذریعے ایک بیان دیا گیا تھا جس میں کہا گیا تھا کہ اگر حکومت کی جانب سے ہدایت ملی تو وہ پاکستان کے خلاف سخت کارروائی کریں گے.
इसी बयान का इस्तकबाल करते हुए अजमेर शरीफ के दीवान ने बयान देते हुए हुकूमत हिंद से अपील की है कि पाकिस्तान के ज़ेर कब्ज़ा कश्मीर के हिंदुस्तान में ज़म करने के लिए जो भी मुनासिब कदम हो ज़रूर उठाएं और हिंदुस्तानी फ़ौज को इस ताल्लुक़ से ज़रूरी हिदायत भी दी जाए। सोशल मीडिया पर सैयद ज़ैनुल आबिदीन अली खान का इस बयान पर मबनी वीडियो वायरल हुआ। वीडियो में वो कहते हुए नजर आए कि हर ज़ात और पंथ से हर कोई हिंदुस्तानी फ़ौज के साथ खड़ा है। पाक के ज़ेर कब्ज़ा कश्मीर हमेशा से हिंदुस्तान का हिस्सा रहा है, यहाँ तक कि 1948 से लेकर अभी तक भी और मुस्तकबिल में भी ये हिंदुस्तान का ही रहेगा। वाज़ह है कि जनरल निरवानी के जरिए हफ्ते के रोज़ कहा गया था कि अगर पार्लियामेंट चाहे तो हिंदुस्तानी फ़ौज पाकिस्तान के कब्ज़े वाले कश्मीर को हिंदुस्तान में मिलाने के लिए पूरी तरह से तैयार है। बहरकैफ चूँकि ये बयान दीवान साहब की जानिब से दिया गया है तो जाहिर सी बात है कि अजमेर शरीफ दरगाह को जो है पाकिस्तान में भी मानने वाले लोग हैं। जाहिर सी बात है कि वहाँ के लोगों को वहाँ की कश्मीर के सिलसिले में बात करने पर तो गुस्सा आएगा ही, लिहाजा जो है अब इस बयान को लेकर के तरह तरह के तबसरे हो रहे हैं और इस वीडियो को वायरल किया जा रहा है। अब दीवान साहब को भी सोचना चाहिए कि जो है वो किसकी ज़बान बोल रहे हैं। बहरकैफ नाज़रीन, आइए आगे बढ़ते हैं और हम बात करते हैं दिल्ली में सरकारी ज़मीन पर मौजूद सभी मसाजिद का टूटना तय है, इस तरह का एक बयान दिया है बीजेपी रुकने पार्लियामेंट। जी हाँ, दिल्ली में असम्बली इंतखाबात की तारीखों का ऐलान हो चुका है और सियासी पार्टियां इंतखाबी तशहीर में जुट गई हैं, बल्कि तशहीर तेज़ हो गई है। लेकिन इस दरमियान बीजेपी के कई लीडरान ने मुसलमानों के खिलाफ जहर अफशानी अब शुरू कर दी है ताकि वो हिंदू वोटों को अपनी तरफ कर सके या फिर एक नफरत का माहौल बना सके, जैसा कि हमेशा से बीजेपी करती हुई आई है। सिर्फ बीजेपी ही नहीं बल्कि हम दीगर सियासी पार्टियों पर भी उनके लीडरान पर भी इल्ज़ाम आयद कर सकते हैं। 70 साल तारीख उठाने के बाद बहरकैफ वो अलग बहस है। ताज़ा बयान मगरबी दिल्ली के बीजेपी रुकने पार्लियामेंट परवेश वर्मा ने दिया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि सरकारी ज़मीन पर बनी हुई मसाजिद का टूटना तय है। बीजेपी रुकने पार्लियामेंट के इस बयान को वोटों के पोलराइजेशन से जोड़कर देखा जा रहा है। दरअसल परवेश वर्मा दिल्ली वाक़ बीजेपी दफ्तर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने मसाजिद को मुनहदिम किए जाने से मुतालिक बयान दिया। फिर दिल्ली के आप हुकूमत के खिलाफ भी कई तरह के बयान दिए। दिल्ली असम्बली इंतखाब के मकसद से मुनाकिदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल को पूरी तरह से नाकाम करार देकर और फिर मसाजिद के ताल्लुक से जहर अंगेज बयान देकर उन्होंने हिंदू वोटरों को पोलराइज करने की कोशिश की है। हालांकि पहले भी वो सरकारी ज़मीन पर मौजूद मसाजिद तोड़ने के लिए बयान दे चुके हैं। बहरकैफ नाज़रीन, इस तरह के बयानात तो ये लोग देते रहेंगे अपनी तंग नज़री और तंग ज़हनी और असबियत भरी ख्यालों का और उनकी फ़िक्रों का जो है पेश करते ही रहेंगे। अब हमें ये समझना है जो वोटिंग करते हैं दिल्ली में कि तरक्याती काम कौन कर रहा है और इस तरह की जो है असबियत और नफ़रत फैलाने वाले बयानात कौन दे रहा है। फिर उसके बाद ही जो है वोटर तय करेगा कि जो है उनके लिए कौन सबसे बेहतर पार्टी है। बहरकैफ नाज़रीन, एक और ख़बर जो अहम तरीन है, ये जो मामले इस वक्त हिंदुस्तान में चल रहे हैं CAA को लेकर के और फिर NRC के ख़िलाफ़ जो एहतिजाजात चल रहे हैं, इस दरमियान में अदलिया यानी जो अदालत का निज़ाम है या अदलिया खामोश है या वो कुछ कहना चाह रही है या किसी के दबाव में है, ये एक बहुत ही अचंभे में डालने वाली बात है और बहुत ही तशवीशनाक बात है भारत के लिए और हर उस शख्स के लिए जो अदलिया पर मुकम्मल भरोसा करता है, एतिमाद रखता है। तो इसी बात को लेकर के अजीत प्रकाश शाह ने एक बेहतरीन तहरीर लिखी थी जिसको दी वायर ने भी शाये किया था। मैं उसके कुछ अहम तरीन इक़्तिबासात आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ कि अगर आखिर हो क्या रहा है। वो लिखते हैं कि ये अदलिया के लिए एक नाजुक मोड़ है कि वो गलतियाँ ना करे और जजों के लिए भी कि वो माजी की गलतियों को दुरुस्त करे। शहरियत एक्ट में हालिया तरमीमात ने कई लोगों को बेचैन कर दिया है और यकीनन इनमें मैं भी शामिल हूँ। इसमें कोई शक नहीं कि यह कानून साजी बज़ाते खुद मसाइल पैदा करने वाली है और NRC से उसकी निस्बत मज़ीद कई गुना दुश्वारियों का बाइस है। मैं आसाम में NRC के निफाज के वक्त अवामी ट्रिब्यूनल का हिस्सा था। मैंने वहाँ देखा कि यह अदालत की सरपरस्ती में चल रहा था और ये एक तबाहकुन रियाजत थी जिसके नताइज इंतहानी खौफनाक थे। शहरियत तरमीमी एक्ट CAA 2019 के बाद होने वाले एहतिजाज और मुजाहरे बाइस हैरत न थे, लेकिन जिस अंदाज में मुजाहरीन से निपटा गया वो ज़रूर हैरत अंगेज था। तलबा की रहनुमाई में वाज़ेह तौर पर चलने वाले पुरअमन एहतिजाज और मुजाहरे पर लॉ एंड ऑर्डर मिशनरी का रद्दअमल मुल्क भर में तशद्दुद और अमलाक के नुकसानात पर मुंतज हुआ, जो कि इंतहाई बदकिस्मती की बात है। ये उस दौर की अक्कासी है जिसमें हम रहते हैं और इस बात का इशारा है कि हमारे मुल्क के नौजवान को अभी ऐसी लीडरशिप से लंबी लड़ाई करने में अपना अच्छा खासा वक्त सर्व करना है
جو بیک وقت فرقہ وارانہ اور آمرانہ ہے۔ ناظرین وہ لکھتے ہیں کہ ایسے وقتوں میں ہمدردی ایک فطری رد عمل ہے، بالخصوص ایک ایسی نسل کی جانب سے جس نے بدترین آمرانہ حکومت یعنی ایمرجنسی کو دیکھا ہے۔ اس تناظر میں مجھے ذاتی طور پر جو چیز سب سے زیادہ تکلیف دے رہی ہے وہ اس پوری بحث میں عدلیہ کی آواز ہے، جو یا تو پوری طرح سے خاموش ہے یا پھر طاقتور انتظامیہ کے نیچے کہیں دب گئی ہے۔ CAA کو پڑوسی ممالک افغانستان، بنگلہ دیش اور پاکستان کی مظلوم اقلیتوں ہندو، سکھ، بدھ، جین، پارسیوں اور عیسائیوں کے لیے فطری طریقے سے شہریت دینے کا ایک فاسٹ ٹریک ذریعہ بتایا جا رہا ہے۔ ان ممالک سے تعلق رکھنے والی اقلیت قانون کے مطابق غیر قانونی تارکین وطن نہیں کہلائے جائیں گے۔ جب سے یہ بل پیش ہوا ہے اور اس کے بعد بتدریج نافذ ہوا، ہم نے مختلف منظرنامے ابھرتے دیکھے جو اس قانون اور اس کے اطراف کی جانے والی سیاست کی توضیح کرنے والے مختلف نو فریم ورک دکھاتے ہیں۔ ان میں جو سب سے بنیادی اور اہم نظریہ ہے وہ یہ ہے کہ یہ قانون غیر دستوری ہے۔ اس کی کئی وجوہات ہیں، جن میں سے ایک وجہ یہ ہے کہ یہ دستور ہند کے آرٹیکل 14 میں دیے گئے حق مساوات کی نفی کرتا ہے۔ یہ دانستہ طور پر مسلمانوں کو بطور اقلیتی کمیونٹی الگ کر دیتا ہے اور شہریت عطا کرنے کے لیے مذہبی شناخت کو بنیاد بناتا ہے، اور اس طرح وہ دستور کی روح کو ختم کر دیتا ہے۔ ہندوستانی شہریت عطا کرنے کے لیے مذہبی اقلیتوں پر ظلم کو جواز بنانے کی کوئی دستوری بنیاد نہیں ہے، بالکل ایسی ہی جیسے صرف ان 3 ممالک کے افراد تک فاسٹ ٹریک شہریت کو محدود کرنے میں کوئی منطق نہیں ہے۔ یقیناً کسی بھی قسم کا ظلم تارکین وطن کو شہریت عطا کرنے کی واحد کسوٹی ہونی چاہیے۔ اس انداز میں ظلم کی تعریف کو محدود کرنا اس بنیاد کو ہی اکھاڑ پھینکتا ہے جس پر ہندوستانی جمہوریہ کی تعمیر کی گئی ہے۔ یہ مساوات اور تنوع کے اصولوں کی بنیاد پر کی گئی جدوجہد کو نظر انداز کر دینے کے برابر ہے جس نے ہمیں آزادی دلائی۔ منظرنامے کی دوسری جانب متبادل امکانات بھی موجود ہیں جو اس بیانیہ کو تقویت پہنچا رہے ہیں کہ CAA بالکل بھی نقصان دہ نہیں ہے اور اس کا مقصد صرف جائز نقل مکانی کے لیے تیز رفتار راستہ اور امان فراہم کرنا ہے۔ یہ کہنا کہ CAA نقصان دہ نہیں ہے دستوری حیثیت پر اٹھائے گئے سوال سے بھی زیادہ اہم مسئلہ ہے، کیونکہ یہ اس بہترین ڈیزائن والے قالین کے اندر گھسنے کی کوشش ہے جس کا یہ قانون ایک چھوٹا سا حصہ ہے۔ آپ پوچھنا چاہیں گے کہ بہترین ڈیزائن کیا ہے؟ اس کے اوپری حصے پر CAA کی مضمرات ہیں، یعنی ان افراد کو علیحدہ کر دینا جن کا تعلق مسلم کمیونٹی سے نظر آتا ہو۔ اگر آپ قانون کی تفہیم کو محدود کر دیں گے جیسا کہ حکومت کر رہی ہے، یعنی اسے صرف تارکین وطن پر نافذ کرنا، تب یہ قانون از خود مسلم تارکین وطن کو ہندوستانی سرزمین پر آتے ہی سیکنڈ کلاس بنا دے گا، حالانکہ انہوں نے انہی وجوہات یعنی غربت، سیاسی ظلم و ستم وغیرہ کی بنیاد پر ہندوستان پہنچنے کے لیے لمبا سفر طے کیا، جن وجوہات کی بنا پر ہندو یا عیسائی پڑوسی یہاں آئے ہیں۔ اگر آپ اس قانون کی تفہیم کا دائرہ کار بڑھائیں گے جیسا کہ حکومت نے NRC کو CAA سے جوڑ کر یہ اعلانیہ طور پر کیا ہے، یہ پورے ہندوستانی مسلمانوں کو دوسرے درجے کا شہری بنا سکتا ہے۔ اس طرح ایک قانون اور پالیسی سیکولرزم، بھائی چارے اور انسانیت کے دستوری اصولوں سے نہ صرف منہ موڑتا ہے بلکہ انہیں تباہ بھی کر دیتا ہے۔ بہرکیف ناظرین، یہ ایک بہت لمبی ایک آرٹیکل ہے جہاں سے میں پیش کرنے کی کوشش کی ہے۔ انہوں نے اپنے تجربات کی اور اپنے ذاتی پس منظر میں بہت سارے بیانیوں کے حوالے سے اس پورے آرٹیکل کو لکھا ہے جو واقعی میں پڑھنے کے لائق بھی ہے، اور تاریخ کے حوالے سے بہت ساری چیزیں پیش کی ہے۔ میں ایک اقتباس آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں اس لیے کہ وقت لمبا نہ ہو جائے آپ کا۔ اس جھوٹ کی جڑیں اس ثقافتی اور مذہبی قومیت کی آئیڈیالوجی میں پیوست ہیں جو ہندوتوا کے نمائندے مثلا ونائک دامودر ساورکر اور اس قبیل کے لوگوں کی تھی، جس کے تحت ساورکر کہتے رہے کہ ہندو راشٹر یعنی مملکت، ہندو جاتی یعنی نسل اور ہندو سنسکرتی یعنی ثقافت ہی آئیڈیل ہے۔ یعنی ہندو راشٹر، مملکت، ہندو جاتی نسل اور ہندو سنسکرتی ثقافت ہی آئیڈیل ہے۔ مذہبی قومیت کی شکل میں یہ آئیڈیالوجی ایک ہندو حکمرانی والی مملکت کا خواب دیکھتی ہے۔ اکھنڈ بھارت، متحدہ بھارت میں ایک ہندو راشٹر اس یقین کی بنیاد پر کہ صرف ہندو ہی برطانوی ہندوستان کی زمین پر ان کے آباء و اجداد کی زمین یعنی پتر بھومی اور ان کی مذہبی زمین یعنی پنیہ بھومی کے طور پر دعویٰ کر سکتے ہیں، اس تناظر میں مسلمان اور عیسائیوں کو بیرونی افراد کے طور پر دیکھا جائے گا جو ہندوستانی سرزمین سے تعلق نہیں رکھتے اور جن کے مذہب نے کسی اور مقدس سرزمین پر جنم لیا ہے۔
भाई नाज़रीन, ये था उन लोगों की वो सारी बातें, बल्कि उन्होंने बहुत लंबा आर्टिकल लिखा है और बहुत सारे हक़ाइक़ को सामने रखने की कोशिश की है कि इन पूरे के पूरे जो CAA और NRC को लेकर के जो अदलिया की खामोशी है, उन्होंने जो है उस खामोशी को तोड़ने, उस चुप्पी को तोड़ करके जो है इस पर बहस करने की और इस पर जो है उस पर जो है उन्होंने तशवीश का इजहार किया है। मैं नाज़रीन यहाँ पे कुछ और वीडियोस थे आपको दिखाने थे, लेकिन चूँकि वक्त हो चला है, इंशाअल्लाह जब इवनिंग का प्राइम टाइम आएगा वहाँ पे जो है अहम तरीन ख़बरों पर तबसरा किया जाएगा। मुझे यहाँ पर इजाज़त दें और इन तमाम मालूमात को दूसरों तक पहुँचाने में हमारी मदद करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।